बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 35 साल कब्र में रहने वाला शख्स जब दुनिया में दोबारा आया तो उसने किया इंकिशाफात की। दोस्तों, एक साहिब अपना वाक़या बयान करते हैं कि चंद दिन पहले की बात है कि मेरी गाड़ी का टायर पंक्चर हो गया तो मैं रास्ते में आने वाली टायर वर्कशॉप पर रुक गया। रात के 10 बज चुके थे। उस वक़्त एक ही लड़का गाड़ी के टायर को पंक्चर लगाने के लिए मौजूद था और मुझसे पहले वहां पर एक ही बंदा मौजूद था जिसकी कार का पंक्चर लगाया जा रहा था। मैं उस दौरान गाड़ी से निकलकर वहां मौजूद कुर्सियों पर बैठ गया। पंखे की दुकान का बूढ़ा मालिक पहले से वहां बैठा भूखा पी रहा था। हुक्का देखते ही मेरी तो बेहद बेचैन हो गई और मैंने बेतकल्लुफी से कहा, हाँ अंकल, मज़ा आ गया। मैंने उसके हुक्के को देखते हुए कहा, क्या मैं भी सोटा लगा लूँ नो? हंसकर बोला, साथ बिस्मिल्लाह। उसने हुक्का मुझे थमा दिया और मैंने पहला ही कश लगाया था कि कांसी का दौरा पड़ गया। वो कहने लगा, पत्थर जी, हुक्का पीना मजदूरों का काम है, ये कोई सिगरेट नहीं है। हुक्के के लिए पेपड़ों में जान होनी चाहिए। अब कौन सी जान अंकल जी? मैंने कहा। मेरी बात समझ गया। वाकई पहली वाली खुराकी और वर्जिशें। कहा, पत्थर जी, उसकी उम्र 80 साल से ज्यादा थी। गन्नी और भारी मोंचे, सीना चौड़ा बदन, कसरती तहबंद पहना हुआ था। वो बार बार एक लफ्ज़ बोलता, अल्लाह की शाना देखो। लगता था कि ये उसका तकिया कलाम था। उससे बेतकल्लुफी शुरू हो गई और पुराना ज़माना याद करने लगी। देसी लोगों की देसी बातें, बातों की बातों में उसने मुझे एक हैरानकुन वाक़या सुना दिया। इंतहाई नाकाबिल यकीन वाक़या जिसे सुनकर कोई भी यकीन न करता। ये वाक़या उसकी ज़ुबानी सुने। वो बूढ़ा कहता है कि मैं उस वक़्त 10 साल का था। समझ लो कि 70 साल पहले की बात है। मेरे बाप दादा सरगोदा के रहने वाले थे। रब दिया शाना देखो। मेरी गद्दी की उम्र उस वक़्त 100 साल थी जब उसने मुझे ये वाक़या सुनाया था। वाक़या ये था कि उस इलाके के ज़मींदारों ने अपनी ज़मीन पर कुआं खोदने के लिए कुछ मज़दूर बुलाए जो खेतों में कई उसका कुआं खोदते रहे। कुआं काफ़ी गहरा हो गया और पानी निकलने के करीब था कि अचानक एक रोज़ कुएं की एक जानिब से मिट्टी खसक कर कुएं में गिर गई और एक मजदूर उसमें दब गया। बाकी मजदूरों ने शोर मचाया, मंजूर मिट्टी तले दब गया है। मिट्टी निकालकर उस मजदूर को निकालने की कोशिश की गई, लेकिन जब काफी खुदाई करने के बावजूद मंजूर नामी मजदूर न मिला तो उन्हें लगा कि शायद उन्हें मुगालता लग गया, वो मजदूर कहीं चला न गया हो। इसलिए उन्होंने कुएं में मिट्टी डालकर उसे दोबारा बंद कर दिया, क्योंकि अब उस जगह पर कुआं खोदा नहीं जा सकता था और न उसको खाली छोड़ा जा सकता था कि कोई अनजाने में इसमें गिरकर हलाक न हो जाए। यूं ही जिंदगी का पहिया चलता रहा। 23 साल बाद वो जमींदार फौत हो गया तो उसकी औलाद ने काफी जमीन बेच डाली। नए लोग आए तो उन्होंने जमीनें आबाद करने के लिए फसलें काश्त करना शुरू कर दी, तो उन्हें भी एक कुआं खोदने की जरूरत पेश आई। इत्तेफाक से उन्होंने उसी जगह पर कुआं खोदना शुरू कर दिया। ये वही जगह थी जहां पहले कुआं खोदा जा चुका था और एक सानहा रोनमा हुआ था। मजदूर जब काफी गहराई तक कुआं खोद चुके तो अचानक उन्हें धोती का कपड़ा मिला तो वो हैरान हो गई
کہ اس گہرائی میں یہ دوتی کیسی دوسرے مزدور بھی پریشان تھے۔ مالکان کو بلایا گیا کہ کھدائی کے دوران کنویں سے دوتی ملی ہے۔ انہوں نے مزدور سے کہا کہ وہ احتیاط سے کھدائی کرے تاکہ دیکھا جائے کہ اگر یہ دوتی کسی انسان کی تھی تو باقی چیزیں بھی اس کی ہے یا نہیں۔ اس وقت تک کسی معلوم نہیں تھا کہ اس جگہ پر پہلے کبھی کنواں کھود کر بند کیا جا چکا ہے۔ مزدوروں نے انتہائی احتیاط کے ساتھ ہاتھوں اور بیلچوں سے کھدائی جاری رکھی تو اچانک کنویں کی ایک ایک چھوٹی سی سوراخ نمودار ہوئی جس میں کوئی انسان لیٹا ہوا تھا۔ ان کی چیخیں نکل گئی کیونکہ وہ انسان زندہ تھا۔ اس کی سفید داڑھی اس کے ناپ تک بڑھی ہوئی تھی اور سر کے بال چہرہ چھپا ہوا تھا۔ پہلے تو وہ یہ سمجھے کہ شاید یہ کوئی جن بھوت ہے، لیکن جب مزدوروں نے مالکان کے ساتھ مل کر اس انسان کو ہاتھ لگایا تو اس کی پوری بدن کا گوشت پل پلا ہو چکا تھا۔ اس نے جب اتنے انسانوں کو دیکھا تو وہ بے ہوش ہو گیا۔ اسی کنویں سے باہر نکالا گیا اور پوری گاؤں میں یہ بات پھیل گئی۔ کسی سمجھدار آدمی نے انہیں یہ مشورہ دیا کہ اس کو روئی میں دے کیونکہ اس انسان سے ہوا اور موسم برداشت نہیں ہوگا، کیونکہ نہ جانے یہ پتہ نہیں کب سے یہاں پڑا ہوا تھا۔ اس کو 10 دن تک انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا۔ روئی میں دودھ لگا کر اس کو ہٹایا جاتا رہا۔ 10 دن کے بعد جب وہ انسان کافی ہوش میں آ گیا تو اس نے انکشاف کیا کہ بہت عرصہ پہلے یہاں کنواں کھودتے ہوئے وہ مٹی تلے دب گیا تھا۔ پرانے لوگوں سے جب پوچھ گچھ کی گئی تو ان میں سے ایک مزدور مل گیا جو اس وقت حادثے کے وقت موجود تھا۔ اس نے تصدیق کی کہ ہاں ایسا واقعہ ہوا تھا اور ایک منظور حسین نامی مزدور لاپتہ ہو گیا تھا۔ لیکن آخر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 35 سال تک مٹی تلے دبا ہوا انسان زندہ ہو؟ زندہ رہنے کے لیے تو ہوا، پانی اور خوراک کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ بڑا حقیقت پسندانہ تھا کہ آخر بنا خوراک کے، بنا ہوا اور پانی کی کوئی شخص کیسی زمین کے تہ میں زندہ رہ سکتا ہے۔ اس آدمی نے سنا تو کہا، میں ہی منظور حسین ہوں، بس یہ میرے سوہنے اللہ کی شان ہے کہ وہ پتھروں میں بھی مجھ کو رزق پہنچاتا تھا، وہ منوں ہزاروں مٹی تلے بھی مجھے خوراک پہنچاتا تھا۔ مجھے نہیں معلوم کہ میں سال تک منوں مٹی تلے دبا رہا، لیکن ایک بات کا مجھے علم ہے کہ میں کبھی بھوکا نہیں سویا اور نہ ہی مجھے کوئی وقت گزرنے کا علم ہے۔ میں روزانہ دیکھتا تھا کہ ایک گائے صبح سو آتی اور اپنی تن میرے سامنے کر دیتی۔ میں اس کی تنوں کو منہ لگا کر دودھ پی لیتا تھا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز سبسکرائب کریں فار مور ویڈیوز اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہماری ہر نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی پہنچ سکے۔